अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और साथ मैं हूं अली मुमताज़ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। इस वीडियो लॉग में हम बात करने जा रहे हैं उस फैसले को लेकर कि जो आज शेख रशीद अहमद साहब की तरफ से वफाकी वज़ीर दाखिला की तरफ से आया कि जिसमें कहा गया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाई जा रही है। यानी कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पे बतौर जमात पाबंदी लग रही है। इस पाबंदी का मतलब ये है कि जितने भी अकाउंट हैं उनको फ्रीज़ कर लिया जाएगा और फिर किसी भी किस्म की कोई भी पॉलिटिकल एक्टिविटी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान नहीं कर सकेगी। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को जो पिछले इलेक्शंस थे सन 2018 में, उसमें मेरा जो अपना ज़ाती तजुर्बा था कि मैं बहुत से इलाकों में गया था और जहाँ जहाँ जा रहा था वहाँ पे टीएलपी का वोट बैंक मौजूद था। तो बतौर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान किसी और नाम से आकर इलेक्शन में कैंडिडेट्स कंटेस्ट करें तो करें, लेकिन टीएलपी के टिकट पर और टीएलपी के इंतखाबी निशान पे इलेक्शन कंटेस्ट नहीं कर पाएंगे। मैं आपको इस वीडियो लॉग में बताना चाह रहा हूँ कि पाबंदी लगानी क्यों पड़ी और इस पाबंदी के पीछे वजह क्या है। इस पाबंदी के पीछे सबसे बड़ी वजह हमारी ग़ुलामी है, हमारी ग़ुलामाना सोच है। और वो सोच इस तरह से है कि आप सिर्फ़ इस बात को ले लीजिए। मैं यहाँ पर हाफिज़ साद रिज़वी साहब की उस तकरीर का हवाला देना चाहूँगा जिसमें उन्होंने इस पूरे मामले को लेकर बात करते हुए ये कहा कि जब फ्रांसीसी सफ़ीर को वापस भेजने की बात हो रही थी तो उन्होंने वहाँ पर खादिम हुसैन रिज़वी साहब की कही हुई बात को कोट करके कहा कि जी, उन्होंने कहा कि अगर हम फ़्रांस के सफ़ीर को वापस फ़्रांस भेज लेंगे तो वहाँ पे जो यूरोपियन यूनियन है और फ़्रांस है तो वो हमसे नाराज़ हो जाएंगे और वो गैरत खाकर हमसे नाराज़ हो जाएंगे। तो हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने ये कहा कि खादिम हुसैन रिज़वी साहब ने जवाब में कहा कि वो अगर गैरत खा के ये कर सकते हैं तो यहाँ पर नबी की गुस्ताखी का मामला है, तो क्या इस गुस्ताखी के मामले को लेके आप गैरत खाकर ये भी नहीं कर सकते कि सफ़ीर को वापस भेज दें। मामला यकीनन हसास है। जो गुज़श्ता 2 रोज़ में सड़कों पर हुआ, मुख्तलिफ़ शहरों में हुआ, उस पर हम सब परेशान भी हैं, फ़िक्रमंद भी हैं। ऑक्सीजन सिलेंडर्स का बर वक्त ना पहुँचना, मरीज़ों का एम्बुलेंस में उनका इंतकाल हो जाना, और ऐसा हुआ भी है, यहाँ लाहौर में हुआ है। और ऑक्सीजन सिलेंडर्स टाइम से नहीं पहुँचे, ये भी यकीनन एक बहुत बड़ा इशू था। लेकिन और साथ साथ जो पुलिस एहलकार के जिन पर तशद्दुद हुआ, और फिर 2 पुलिस एहलकार ऐसे हैं कि जिनकी मौत वाक़ई हुई, और जब उनकी तदफीन होनी थी उससे पहले जब जनाजा था तो जनाजे पर हमने देखा कि सीनियर पुलिस ऑफिसर्स भी मौजूद थे। वही पुलिस ऑफिसर्स जो ख़ुद फील्ड में नहीं होते, लेकिन ये जो फील्ड में लोग होते हैं उनको कोई क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस नहीं देते, बिलखुसूस जब इस किस्म के किसी एहतजाज हो और इस किस्म के एहतजाज को कवर किया जा रहा हो तो कोई क्लियर इंस्ट्रक्शंस नहीं होती। बस कहा जाता है जी देख लें, हिसाब अपना लगा लें, जो भी वजह है। तो मैंने ये ख़ुद देखा है कि इस एहतजाज में जहाँ पर पुलिस एहलकारों पर डंडे चले, वहीं पर पुलिस की तरफ से भी डंडे चलाए गए। और यहाँ पर मैं उस वीडियो का रेफरेंस देना चाहूँगा कि जहाँ पर एक एहतजाज करने वाले शख्स पर बख्तरबंद गाड़ी चढ़ा दी गई और उसकी मौत वाक़ई हुई। अब उसकी ज़िंदगी क्या कीमती नहीं है? क्या उसकी ज़िंदगी का हिसाब कोई मांगने वाला नहीं है? वो एहतजाज करने के लिए निकले। एहतजाज में देखें फिर इस तरह की चीज़ें होती हैं। हमारे मुल्क में इस तरह के पुरतशद्दुद एहतजाज पहले भी कई मरतबा हो चुके हैं और कई ऐसे वाक़यात हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत कहती है जी हस्पतालों में घुस गए और थानों में घुस गए और पुलिस एहलकारों को यरगमाल बना लिया। ये सब जब एहतजाज होता है तो उसका हिस्सा होता है। क्या सन 2014 में आप भूल गए कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिसके आप इत्तेहादी हैं, पाकिस्तान टेलीविज़न सेंटर इस्लामाबाद में जब घुसे और वहाँ पर लोग सब मौजूद थे डंडा लेके, तो तब उस पर भी बड़ा एतराज़ उठाया गया था, जिस पर अब के सदर उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर कौमी असम्बली थे आरिफ अलवी साहब, उन्होंने बड़ी मुबारकबाद दी इमरान खान साहब को फ़ोन करके कि जो पीटीवी में जिस तरह से लोग घुसे। तो ये एहतजाज में होता रहता है। और जो शेख रशीद अहमद साहब कह रहे थे कि जी वो भी बहुत बड़े आशिक़ रसूल हैं, मुझे यकीन है कि किसी के आशिक़ रसूल होने पर कोई शक नहीं किया जा सकता। जो भी कोई मुसलमान है उसके दिल में हर वक्त जो है वो नबी की मोहब्बत है। लेकिन इस मामले में पाबंदी लगा देना ये मसले का हल नहीं था, और पाबंदी लगाई गई है जैसा कि मैंने पहले शुरू में कहा है कि ये वो ग़ुलामाना सोच है और ये वो प्रेशर है कि जिसकी वजह से ये पाबंदी लगाई गई है। और ये पाबंदी इसलिए भी लगाई गई है कि ताकि मामले को अभी टाल दिया जाए। ये पाबंदी मुस्तकिल पाबंदी अव्वल तो नहीं है। दूसरा ये कि इस पाबंदी के लग जाने के बाद अगर टीएलपी नहीं तो किसी और नाम से कोई और तंजीम को, मजहबी जमात को रजिस्टर किया जा सकता है और वो इलेक्शंस में हिस्सा ले सकते हैं।
اور جہاں تک بات ہے اس پابندی کے لگانے کا، اور اگر وہ اس لیے لگائی گئی ہے کہ جی مظاہرین جو تھے وہ بے قابو ہو چکے تھے اور ان پہ کنٹرول نہیں کر پا رہے تھے، تو یہ آپ کا اپنا فیلئر ہے کہ اگر آپ اس پہ کنٹرول نہیں کر پا رہے تھے، مظاہرین کو آپ کو کنٹرول کرنا ہے. آپ کو اول تو یہ کہ سچویشن کو ہونے نہیں دینا چاہیے تھا. آپ کو چاہیے تھا کہ اس معاملے کو پہلے ہی ہینڈل کر لیتے تاکہ سڑکوں پہ لوگ پریشان نہ ہوتے جو اپنے مختلف ضروری کام کاج سے کہیں جا رہے ہیں. کہیں پہ کوئی بیمار ہے، کوئی ایمبولنس میں ہے، تو کسی کو کسی دقت کا سامنا نہ کرنا پڑتا. اگر آپ اس معاملے پر کوئی سمجھوتا کر لیتے اور بیٹھ کے ٹیبل پہ بات ہوتی. شیخ رشید احمد صاحب نے کہا کہ اپنی وزارت کا جو بطور وزیر داخلہ جتنے بھی مہینوں سے ہیں اس کے اندر 2 مہینے تو انہوں نے کہا جی اسی کام پہ وہ لگے رہے ہیں، تو وہاں پر 1 مہینہ اور صحیح، چند ہفتے اور صحیح بیٹھ کر بات کرتے. 20 تاریخ میں ابھی کچھ دن تھے، اس سے پہلے آپ بیٹھ کے اس مسئلے کا کوئی حل نکالتے، کچھ تھوڑی سی ان کی سنتے، کچھ اپنی تھوڑی سی بتاتے، اور دونوں کا جو ہے وہ ایک جوائنٹ ایک ایسی چیز آ جاتی جس پر دونوں کو اتفاق ہوتا. کوئی بات ایسی نہیں ہوتی ہے کہ جس کے اوپر بیٹھ کے ٹیبل پر بات نہ ہو سکے اور اس مسئلے کو حل نہ کیا جا سکے، کیونکہ جیسا کہ میں نے پہلے کہا یہ سینسیٹیو معاملہ ہے. اس میں پابندی کا لگا دینا مناسب نہیں ہے. یہ کوئی اس طرح کی خدا نخواستہ تنظیم نہیں ہے کہ جس طرح کہ ہمارے ملک میں دہشت گردی کے واقعات میں ملوث رہی ہے. ان کا جو مطالبہ ہے وہ جائز مطالبہ ہے، جو ہر کسی کا مطالبہ ہے، جو میرا بھی مطالبہ ہے، جو آپ کا بھی مطالبہ ہے، کہ جہاں پر جو اس قسم کی سوچ کے رکھنے والے لوگ ہیں کم سے کم ان تک اپنا ہم احتجاج تو پہنچائیں. ان کو ہم یہ تو بتائیں کہ ہم اس پر کوئی سمجھوتا نہیں کر سکتے، ہمیں یہ معاملہ قطعاً برداشت نہیں ہے، تاکہ آگے مستقبل کے لیے ان کے لیے ایک مثال قائم ہو جائے گی کہ مستقبل میں کوئی کبھی اس طرح سے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی نہ کرے. یہ ہم نے ایک میسج دینا تھا، وہ میسج دینا بہت ضروری تھا، اور یہی وہ وجہ تھی کہ سڑک پہ نکل کر احتجاج بھی کیا جا رہا تھا کہ آپ ایک تو میسج نہیں دے رہے، دوسری طرف یہ کہ جو ہماری طرف سے احتجاج کی کال دی گئی ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے آپ نے حافظ سعد رضوی صاحب کو گرفتار کر لیا ہے، اور ان پر ایف آئی آر درج کرنے کے بعد اور ساتھ میں جو اور لوگ بھی گرفتار ہوئے ہیں ان کو عدالت میں پیش بھی کیا گیا ہے. یقیناً یہ اگر آپ ان پر اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ کے تحت تنظیم پر، اس مذہبی جماعت پر، ٹی ایل پی پر پابندی لگا رہے ہیں تو یہ قطعاً غلط ہے. اتنا سخت رد عمل نہیں ہونا چاہیے تھا، اتنا سخت فیصلہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اور کابینہ میں بھی جو لوگ بیٹھے ہیں اس پر دستخط کرنے سے پہلے، اس پر منظور کرنے سے پہلے یہ سوچ لیں کہ یہ معاملہ انتہائی سینسیٹیو ہے، اس کا کوئی بھی نتیجہ خدا نخواستہ نکل سکتا ہے. تو لہٰذا میں نے جیسا کہ کہا ہم اس چیز کی مذمت کرتے ہیں کہ سڑکوں پہ جو آکسیجن سلنڈرز، گاڑیاں پھنسیں، ایمبولنسز پھنسیں، لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، لیکن یہ سب ہونے سے پہلے حکومت کے پاس تمام تر اختیارات تھے. حکومت یہ سب ہونے سے پہلے روک سکتے تھے، اور یہ جو پابندی لگائی گئی ہے یہ فورن پریشر پہ لگائی گئی ہے، یہ انٹرنیشنل پریشر ہے جو کہ گورنمنٹ پر ہے، اور گورنمنٹ نے یہ پابندی اس لیے لگائی کہ وہ انٹرنیشنل پریشر ہم سہ نہیں سکتے ہیں. یہ وہی حکومت ہے جو کہتی تھی کہ جی امریکہ سے اگر ہمیں تعلقات ختم بھی کرنے پڑیں تو ہم کر لیں گے، ہم پر پابندیاں لگتی ہیں لگ جائیں، ہم بھوکے پیاسے رہ لیں گے، ہم پیٹ پہ پتھر باندھ لیں گے، لیکن ہم اپنے ملک میں جس طرح سے پہلے جو طیارے استعمال ہوتے تھے بغیر پائلٹ کے، اور اس کے ذریعے پھر ہمارے شمالی علاقہ جات میں بمباری ہوتی تھی، تو اس پر عمران خان صاحب نکلے تھے، اور وہ اس میں اس احتجاج میں جو ان کا مارچ تھا اس کا میں بھی حصہ تھا، جس میں وہ ڈی آئی خان گئے، اور پھر ڈی آئی خان کے بعد انہوں نے جنوبی وزیرستان بھی جانا تھا. تو تب ان کا یہی مطالبہ تو کہتے کہ جی ہم سب کچھ سہ لیں گے، لیکن ہم یہ نہیں سہ سکتے کہ اس طرح سے ہمارے ملک میں ہمارے ہی لوگوں کے اوپر بمباری اور ہم اس پر خاموش بیٹھے رہیں. تو اس معاملے، اور تب آپ یہ کہتے تھے کہ جی تعلقات کسی سے ختم ہوتے ہیں تو ہو جائیں. تو اب آپ تعلقات ختم نہیں کر رہے ہیں، کیونکہ آپ جب آپ حکومت میں آئے ہیں تو آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بات کچھ اور ہے، اس کو اور طریقے سے لے کے چلنا ہے. تو جیسا کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں آپ کو وجہ بتاؤں گا، وجہ یہی ہے کہ یہ فورن پریشر ہے جس کی وجہ سے یہ کیا جا رہا ہے، اور یہ کوئی لمبا عرصہ یہ پابندی چلنے والی نہیں ہے، یہ پابندی ختم ہو جائے گی. مجھے علی ممتاز کو جی اس ویڈیو لاگ سے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.